खबर शामिल करे ईरान का अमेरिका के एक और तैयारे को तबाह करने का दावा। F-15 अमेरिका के लड़ाका तैयारे को निशाना बनाया गया है। ईरानी फौज की जानिब से ऐसा कहा गया है। ईरानी फौज ने F-15 तैयारे को गिराने की वीडियो भी जारी कर दी है। ईरान का अमेरिका के एक और तैयारे को तबाह करने का दावा सामने आया है। अमेरिका के F-15 लड़ाका तैयारे को निशाना बनाया गया। ईरानी फौज की जानिब से यह दावा सामने आया है। ईरानी फौज ने F-15 तैयारे को गिराने की वीडियो भी जारी कर दी है। अहम खबर से अपडेट करते चले, ईरान का अमेरिका के एक और तैयारे को तबाह करने का दावा सामने आया है। F-15 लड़ाका तैयारे को निशाना बनाया गया, जबकि ईरानी फौज ने F-15 तैयारे को गिराने की वीडियो भी जारी कर दी है। ईरान की जानिब से ये दावा सामने आया है, वीडियो भी जारी कर दी गई है। अमेरिका के F-15 लड़ाका तैयारे को निशाना बनाया गया। ईरान का इसराइल को ताकतवर जवाब। सुहनी एटमी मरकज डिमोना पर बड़ा हमला, अरात शहर पर भी मिसाइल दागते, हर तरफ तबाही फैल गई है। इसराइल का दिफाई निजाम नाकाम, 450 किलोग्राम वजनी मिसाइल कहर बनकर गिरा है। हमले में 9 इसराइली हलाक और 150 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। 9 इमारतों को शदीद नुकसान पहुंचा है। हमले के बाद इसराइली काबीना का हंगामी इजलास, रात के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। इसराइली मीडिया के मुताबिक रात पर हमले के वक्त रिहायशियों के लिए अलर्ट जारी न हो सका। हमले में जोहरी तनसीबात महफूज रही। आलमी तवानाई एजेंसी के मुताबिक ताबकारी या तकनीकी खराबी के कोई शवाहिद नहीं मिले हैं। ईरान के मशरिक़ वस्ता में अमरीकी तनसीबात पर भी हमले जारी। बगदाद एयरपोर्ट के करीब अमरीकी सिफारती मरकज़ पर मिसाइल हमला, आग भड़क उठी। मुत्तहिदा अरब अमारात के शिमाल में बहरी जहाज़ पर रॉकेट से हमला किया गया। बरतानवी मेरीन ट्रेड ऑपरेशंस के मुताबिक हमला शारजा के करीब किया गया, ताहम जहाज़ का हमला महफूज रहा। सऊदी वज़ारत दिफा ने बताया कि 3 बैलिस्टिक मिसाइलों से रियाद को निशाना बनाया, लेकिन तमाम मिसाइल्स को दिफाई निज़ाम के जरिए रोक लिया गया। सऊदी अरब का ईरान के खिलाफ सख्त सिफाती इक़दाम का एक अहम ऐलान है जो सामने आ रहा है। ईरानी सफारत खाने के फौजी अताशी और दीगर अहलकार नापसंदीदा शख्सियत करार दिए गए हैं। मुतालिका ईरानी अहलकार को अब 24 घंटों में सऊदी अरब छोड़ने का हुक्म दिया गया है। सऊदी हुकूमत का कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाने का आज़म। सऊदी अरब का सरजमीन, शहरियों और मफादात के दिफा के लिए मुकम्मल तैयारी का ऐलान। सऊदी वज़ारत ख़ारजा की ईरान की जानिब से मुमलिकत पर हमलों की शदीद मज़म्मत। खलीज ताउन कौंसिल अरब और इस्लामी ममालिक ने सऊदी मौक़िफ़ की हिमायत कर दी है। ईरान की जानिब से शहरी तनसीबात को निशाना बनाना आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया जा रहा है। ईरान के इक़दाम हमसायगी के उसूलों के मुनाफी हैं। सऊदी अरब की जानिब से कहा जा रहा है ईरान के मुसलसल इक़दाम ख़ित्ते में अदम इस्तेहकाम का सबब भी करार दिए जा रहे हैं। अमेरिकी सदर की ईरान को एक बार फिर 48 घंटों की डेडलाइन। आपने हुर्मस ना खोलने पर पावर प्लांट्स पर हमलों की धमकी। कहा 48 घंटे में आपने हुर्मस ना खोली गई तो ईरान के बिजली घर तबाह कर देंगे। सबसे बड़े पावर प्लांट को भी निशाना बनाया जाएगा। ट्रंप ने कहा तेहरान अब डील चाहता है लेकिन मैं नहीं चाहता। ईरान में अहदाफ वक्त से पहले हासिल कर लिए। ईरानी क़यादत बहरिया और फ़ज़ाइया को ख़त्म कर दिया। ईरान से नम रद्द अमल की तवक्को रखना बेमानी है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से कहा जा रहा है जिन्होंने जंग मुसल्लत की वो लड़ाई रोकने में पहल करें। बिजली तनसीबात पर हमले हुए तो अमरीकी इसराइली तनसीबात को निशाना बनाएंगे। इस्माइल बकाई की जानिब से कहा जा रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से एक अहम बयान है जो सामने आ रहा है, ईरान से नर्म रद्द अमल की तवक्को रखना बेमानी है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ये कह रहे हैं। श्रीलंका में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद इजाफा। श्रीलंका में पेट्रोल की कीमत में 81 रुपये का इजाफा किया गया है। अपडेट आप तक पहुँचा रहे हैं और इस तरह जो पेट्रोल की कीमत है वो 398 रुपये हो गई है। अपडेट आप तक पहुँचा रहे हैं। श्रीलंका में डीजल की कीमत में भी 79 रुपये का इजाफा किया गया है। नई कीमत 382 रुपये हो चुकी है। तो श्रीलंका में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद इजाफा किया है। श्रीलंका में पेट्रोल की कीमत 81 रुपये इजाफे के बाद 398 रुपये हो गई और डीजल की कीमत 79 रुपये इजाफे के साथ 382 रुपये हो गई है। अफसोसनाक खबर, पीपल्स पार्टी की
سینئر رہنما سینیٹر شیری رحمان کے صاحبزادی ماروی خورشید علالت کے باعث انتقال کر گئیں۔ وہ کراچی کلفٹن کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھی۔ ماروی خورشید کی عمر 35 سال تھی۔ خاندانی ذرائع کے مطابق ماروی خورشید کا انتقال برین ہیمریج سے ہوا۔ مرحومہ کی نماز جنازہ کل دوپہر DHA فیز 8 کراچی میں ادا کی جائے گی۔ تدفین مقامی قبرستان میں کی جائے گی۔ سیاسی اور سماجی حلقوں کی جانب سے شیری رحمان اور ان کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کا اظہار اور مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیراعظم شہباز شریف سمیت دیگر رہنماؤں نے سینیٹر شیری رحمان کے صاحبزادی کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ صدر آصف علی زرداری نے مرحومہ کے لیے مغفرت اور درجات کی بلندی اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا، اولاد کا غم ناقابل بیان ہوتا ہے۔ غم کی اس گھڑی میں سوگوار خاندان کے غم میں شریک ہیں۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے بھی تعزیت کی، کہا غم کی اس گھڑی میں پوری سینیٹ شیری رحمان کے ساتھ ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ علی شاہ اور سینئر وزیر شرجیل میمن کا کہنا تھا، ماروی خورشید کے اچانک انتقال کی خبر نہایت صدمہ انگیز ہے۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا سینیٹر شیری رحمان کے صاحبزادی کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ شیری رحمان کے صاحبزادی کے انتقال کا سن کر دلی دکھ ہوا۔ اولاد کے دکھ سے بڑھ کر کوئی آزمائش نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ شیری رحمان کو ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے۔ شیری رحمان کے صاحبزادی کی مغفرت کے لیے دعا گو ہوں۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا سینیٹر شیری رحمان کے صاحبزادی کے انتقال پر اظہار تعزیت ان کی جانب سے ایکس پر پیغام میں لکھا گیا کہ شیری رحمان کے صاحبزادی کے انتقال کا سن کر دلی دکھ ہوا۔ اولاد کے دکھ سے بڑھ کر کوئی آزمائش نہیں ہو سکتی۔ کراچی کے علاقے 3 ہٹی کے قریب گھر میں گیس لیکیج دھماکے سے زخمیوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ 3 منزلہ گھر میں صبح 10:30 بجے دھماکہ ہوا۔ مزید بتائیں گے وہاں پر موجود نمائندہ سما مونس احمد۔ مونس بتائیے گا۔ دیکھیے بالکل میں اس وقت نفیس آباد میں موجود ہوں، اس متاثرہ عمارت میں جہاں پہ اب سے کچھ دیر قبل جو گیس لیکیج کے باعث دھماکہ ہوا ہے، اور آپ کو تمام مناظر دکھاؤں گا۔ کیمرامین علی مشرف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بڑے پیمانے پہ اس نہ صرف گھر میں تباہی ہوئی ہے بلکہ اس عمارت کے جو مزید فلیٹس ہیں وہ بھی متاثر ہوئے ہیں۔ یہ پوری دیوار جو ہے اب بیرونی جانب جو ہے اسی گلی میں اس کا یہ رخ ہے اور یہ لٹکتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جبکہ اب یہ جو گھر کا اندرونی منظر ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ یہ ایک راہداری ہے، یہ پوری طرح جو ہے ٹوٹا ہوا، خاص طور پہ کچن ہے۔ پولیس حکام ہے وہ بھی یہ تردید کرتے ہیں کہ سلنڈر دھماکہ نہیں ہے، سلنڈر جو ہے مناسب حالت میں یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ عمارت کا یہ حصہ یہ سب سے زیادہ متاثر نظر آ رہا ہے۔ دھماکے کی آواز آئی تھی بہت زوردار۔ میں نیچے تھا، اتفاق سے میں اوپر آیا دیکھنے کے لیے، تو یہاں میرا بھائی کے بچے بیگم سب سو رہے تھے۔ یہ لگا کہ گیس کی مشین ہوتی ہے نا، وہ پھٹی تھی، بہت زوردار آواز تھی۔ ہم سب کو لگی ہے، ہاسپٹل میں ابھی وہ لوگ۔ اس دھماکے میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو 5 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے مونس، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ عید الفطر کی نان سٹاپ خوشیاں اس وقت جاری ہیں۔ پہلا دن ملنے ملانے کے بعد دوسرے دن سیر و تفریح پر زور ہے۔ پارکس اور میلوں میں عوام کا جو ہے وہ رش دکھائی دے رہا ہے۔ بچے عیدی لوٹانے میں مصروف ہیں۔ مختلف شہروں سے تفصیلات حاصل کرنے ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شفق، کون کون ہمارے ساتھ کہاں سے موجود ہے؟ عمیر ہمارے ساتھ کراچی سے فروا موجود ہیں، اسلام آباد سے لینا شاہد موجود ہیں، لاہور سے ہمیں جوائن کیا ہے سامیہ سعید نے۔ تو پھر سب سے پہلے ہم رخ کر لیتے ہیں کراچی کا اور فروا سے جانتے ہیں فروا، کس طرح سے آپ نے اپنی عید کا کل پہلا دن منایا اور آج دوسرا دن منا رہی ہیں، اور اپنے ارد گرد کیا مناظر دیکھ رہے ہیں؟ آپ ذرا منظر کشی کیجیے گا کہ لوگ کس طرح سے عید کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ سما کے اسٹوڈیو کے مناظر بھی آپ بتائیں۔ آپ نے سما بھی دیکھا، 12 بجے بھی آپ نے میں اچھی لگ رہی ہوں کہ عمیر؟ یہ آپ نے بالکل ایمانداری سے بتانا کہ میں اچھا